अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं उस खबर के बारे में बात करना चाह रही हूँ जो पिछले 2 दिन से हम सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं, और वो ख़बर है बलूचिस्तान में पेश आए वाक़े की, जिसको कि अब बता दिया गया है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद कि ये 4 जून को हुआ था। जो लोगों का कत्ल हुआ है वहाँ पर उनकी पसंद की शादी करने पर, और जिसका रुख अब बातचीत का यूं जा रहा है कि ये औरत और ये मर्द ऑलरेडी शादीशुदा थे। औरत जो है उनके 5 बच्चे थे और जो मर्द था उसके 4 बच्चे थे, और वो अलग अलग अपने घरों से भाग के इकट्ठे रहे साल 1.5 साल, और फिर उनको यहाँ बुलाकर कत्ल किया गया। तो सबसे पहले मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि अगर वो शादीशुदा थे और वो भाग कर गए थे तो 1.5 साल के बाद जब घर वालों ने दावत के लिए उनको बुलाया है तो क्या वो बेवकूफ़ थे कि वो उनके कहने पर वापस आए? उन्हें नहीं पता कि हम अपने बच्चे और अपनी फैमिली छोड़ कर गए हैं, तो हमें अब दोबारा अपनी फैमिली की तरफ जाना हमारे लिए कितना रिस्की हो सकता है। ये चीज़ें बिल्कुल सिर्फ इसलिए फैलाई जा रही हैं कि ये मीडिया अब इस रुख पर बात करे कि वो लड़की या औरत जो है वो बा किरदार नहीं थी, बद किरदार थी, उसने शादी नहीं की थी, बल्कि वो एक शादीशुदा बीवी की हैसियत से भाग के अपने जो चाहने वाले के साथ चली गई। अच्छा, अगर इन्हीं सारी बातों को सच भी मान लिया जाए कि वो शादीशुदा थी या फिर वो अपने बच्चे छोड़ के गई थी, तो उसके मियाँ और उसके बच्चों का रिकॉर्ड क्यों नहीं सामने लाया जा रहा, या उस बंदे का जो इसके साथ कत्ल हुआ है उसकी फैमिली का रिकॉर्ड अभी तक क्यों सामने नहीं लाया जा सका है। दूसरी बात ये है कि अगर ये लड़की के ख़ानदान ने उनको बुला के कत्ल किया तो आप ये बताएं कि जो बंदा इसके साथ कत्ल हुआ है उसका ख़ानदान कहाँ है? क्या उन्होंने गैरत के मामले पे अपने बेटे को, अपने भाई को या अपने उस सपूत को कत्ल करने की कोशिश की जो एक उनके इजाज़त के बगैर किसी औरत से शादी करके गया था? नहीं। ये एजाज़ हमेशा से लड़कियों के वालिदैन, भाई और उनकी फैमिलीज़ को क्यों हासिल रहता है कि वो गैरत के नाम पे कत्ल करें औरतों को, ना सिर्फ औरतों को, उनके पार्टनर्स को भी। तो ये चीज़ें हमारी सोसाइटी में अभी तक वो जंगल के कानून की सूरत में मौजूद हैं जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले का जो ज़माना था, जहालत का ज़माना था, वहाँ के दौर की पैदावार और वहाँ के दौर की रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि बेशक हम ये कहें कि ये तालीम की कमी है, लेकिन इसमें हम सबसे बड़ी बात तालीम के साथ साथ तरबियत की भी होगी कि पख्तून फैमिलीज़ या जो भी फैमिलीज़ इस तरह की हरकत करती हैं, अमूमन करते हैं, हम ये नहीं कहेंगे कि सिर्फ पख्तून ही करते हैं, बाकी इलाकों में भी होती हैं, उनको ये तरबियत घर से मिलनी चाहिए कि अगर लड़का आपको अपनी पसंद के बारे में बताता है तो आप बखुशी उसकी शादी करवाते हैं, शादियाने बजाते हैं, उसके घर जो लड़की वो अगर कोई भगा के भी ले आए तो उसको भी अपनाया जाता है, ठीक है, और अपने बेटे को जो है वो पूरी सपोर्ट दी जाती है उसने घर में बसने के लिए, आबाद होने के लिए। लेकिन ये सब कुछ औरतों के लिए क्यों नहीं है? क्यों उनको इजाज़त नहीं कि वो भी अपनी किसी पसंद का इजहार करें? और अगर इन दोनों की पसंद को किसी ने समझ के उनकी शादी करवा दी होती तो आज ये पुरअमन तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते। और सिर्फ इनको सज़ा इस बात की दी गई है कि उन्होंने अपने इस फैसले को फैमिली की रजामंदी नहीं ली और उस फैसले के ऊपर अमल किया। किसी ने भी उसके फैसले को सपोर्ट करने की बजाय उन दोनों के फैसले को, चाहे वो लड़की का ख़ानदान था या लड़के का, उन दोनों ने इस बात को गैरत का मामला समझा कि लड़की या लड़के ने अपनी पसंद का इजहार क्यों किया। चले हम इसको औरत और मर्द कह लेते हैं, नहीं कहते हैं लड़की लड़का। वो शक्ल से अगर मैच्योर लग रहे हैं और 1.5 साल से वो शादी में थे, तो ये कौन सा तरीका था उनको इस तरह से फ़ैसला सुनाने का, जब हमारी सुप्रीम कोर्ट भी ये फ़ैसला कर चुकी हुई है कि कोई भी जिरगा सिस्टम अलाउ नहीं। उसके बावजूद जिरगे ये काम करते हैं और जिरगों में इस तरह के पंचायतों में फ़ैसले होते हैं, उन पर अमल दरामद होते हैं, और पंचायतों में ना हो तो घरों में हो जाते हैं। आप देखिए, कभी किसी को बहू पसंद नहीं आती तो उसको जला के मार दिया जाता है। एक बहू सऊदी अरब से यहाँ अपना बेबी डिलीवर करने आई ससुराल में, और वो कई दिन तक उसके टुकड़े करके उसको मार के उसको गायब किया गया, और उसके शौहर ने जब देखा कई दिनों से उसका फ़ोन नहीं आ रहा, उसके बाप ने, तो पता चला कि ये यहाँ ये हालात हैं। तो ये सारी चीज़ें हमेशा औरतों के साथ क्यों होती चली आ रही हैं? अगरचे मैं ये नहीं कहूँगी कि इस केस में सिर्फ औरत को मारा गया है, दोनों को मारा गया है। दूसरी बात ये है कि ये कत्ल या मौत का जो फ़ैसला है वो अल्लाह ताला ने कभी भी किसी इंसान के हाथ में नहीं दिया हुआ है। तो ये इन्होंने अल्लाह का इख्तियार अपने हाथ में लिया, ना सिर्फ लिया बल्कि उसको जान से मारा। जो मज़हब एक इंसान के कत्ल को पूरी इंसानियत का कत्ल करार देता है, उस मज़हब के नाम पर हम लोग
وہ کام کرتے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے مناسب ہوتے ہیں، کہ کسی کو وہ ایسی سزا دینا چاہتا ہے تو وہ دنیا میں دے یا آخرت میں دے، یا اس کا اختیار تھا، مگر یہاں پر لوگوں نے خود کو ہی خدا سمجھنا شروع کر دیا اور اس طرح کی زندگی موت کے فیصلے اپنے ہاتھوں میں لینے لگے ہیں۔ میں خاص طور پر بلوچستان کے اپنے جو بہن بھائی ہیں ان سے مخاطب ہوں کہ کیا آپ سب بھی اس کی آواز نہیں بنیں گے؟ اس کیس میں آپ شیتل یا بانو جو بھی نام ہے اس خاتون کا، اس کی آواز نہیں بنیں گے؟ اس کے چہرے پر اگر آپ دیکھیں تو کتنا سکون ہے۔ کیا کوئی شخص بھی جو 7-8 گولیاں کھا کے مرا ہو، اس کے چہرے پر اتنا سکون کبھی دیکھا ہے کسی نے؟ جس وقار سے وہ چل کے جا رہی تھی، کسی نے ایسے انداز میں بھی یہ دیکھا ہے؟ خود آپ دیکھیں کہ لوگوں کو پھانسی کی سزا ہوتی ہے تو وہ ساری ساری رات تڑپتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے معافیاں مانگتے ہیں اور لوگوں کو 100 وصیتیں کرتے ہیں، لیکن اس کو پتہ تھا کہ ہماری فیملی کی روایات کیا ہیں، یہ پتہ نہیں کس دھوکے میں واپس آئی اپنی فیملی کے پاس، اور جب یہ اس کو لے کر گئے ہیں مقتل گاہ کی طرف تو اس کو پتہ تھا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اس کے ہاتھ میں قرآن تھا اور اس نے بار بار کہا کہ میں نے نکاح کیا ہے، زنا نہیں کیا ہے، لیکن اس کی بات کو کون مانتا ہے؟ کیونکہ یہاں پر تو حق ہی نہیں ہے کسی کو سچ بولنے کا، کسی کو پسند ظاہر کرنے کا، کسی کو اپنی پسندیدہ لائف پارٹنر چننے کا اور اس کے ساتھ نکاح کرنے کا۔ جب یہ حق نہیں دیا تو اس نے وہ حق اپنے ہاتھ میں لیا، لیکن اس کے بعد وہ خدا بن گئے، اس کے خاندان والے خدا بن گئے۔ انہوں نے کہا بس اب یہ سارا کچھ ہم دیکھیں گے اور ہمیں اس کو سزا دیں گے۔ یعنی وہ جو اگر آپ دیکھیں وزیر اعلیٰ بلوچستان کی پریس کانفرنس سنیں تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی جرگہ سسٹم کو سپورٹ کریں، وہ بھی اس فیصلے کو سپورٹ کریں، وہ بھی عورت کو بد کردار ثابت کرنے پر تلیں تاکہ یہ جسٹیفائی کیا جا سکے کہ یہ جو دونوں کا قتل ہوا ہے وہ بالکل ٹھیک ہوا ہے۔ چلے مان لیتے ہیں ایک لمحے کو کہ وہ بد کردار تھی، اس کا بندہ بھی بد کردار تھا، دونوں کا نکاح جو کہ انہوں نے نہیں مانا، اس نے تو قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کا نکاح تھا، وہ بھی نہیں تھا، تو بھی کیا کسی انسان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ یوں کھڑے کھڑے اس کسی کو گولی مار دیں، وہ بھی اپنی بہن کو، اپنی بیٹی کو، اپنے 19 مردوں کے سامنے جو آپ کے خاندان کے ہیں، جن کے سامنے آپ نے اپنی پگڑیاں جو ہیں ان کے شملے اونچے کیے، ان دونوں کا قتل کر کے، اور خاص طور پر لڑکی کے لواحقین نے اپنے ہی خاندان کی لڑکی کو مار کے کیا اپنے شملوں کو بلند کر لیا ہے؟ اپنے کرداروں سے اپنے شملے کو بلند کریں۔ آپ لڑکیوں کے خون سے اپنے خاندان کی عزت بناتے ہیں، آپ کو یہ نہیں احساس کہ آپ خود کیا ہیں، آپ کس طرح کا رول پلے کر رہے ہیں سوسائٹی میں، آپ کسی کو کیا سکھا رہے ہیں اپنے خاندان میں، اپنے معاشرے میں، کہ کیا کرنا چاہیے آپ کو صرف لڑکیوں کو مارنا چاہیے؟ آپ خود باہر دیکھیں کہ کبھی کسی عورت نے کسی آدمی کو غیرت کے نام پہ قتل کیا ہو تو ایسا کبھی نہیں ہوا۔ اگر ایسا ہوتا تو آج تک کوئی مرد دنیا میں موجود ہی نہ ہوتا۔ لیکن میں آپ کو پھر کہتی ہوں کہ ایسے قبیلے جن کو یہ حق ہی نہیں دینا لڑکیوں کو، تو وہ ان کو پیدا ہوتے مار دیں آپ۔ اس کے بعد نہ آپ کے گھر میں بیٹی ہوگی، نہ آپ کے گھر میں بہن ہوگی، نہ آپ کے گھر میں بیوی ہوگی، نہ آپ کے کوئی نسل بڑھانے والا ہوگا۔ آپ لوگ خوشی سے اپنی جو مردانہ معاشرہ ہے اس کو جئیں۔ آپ لڑکیوں کو بالکل مار دیں، پیدائشی طور پر مار دیا کریں، جو ہی پتہ چلے بیٹی ہوئی ہے گردن اڑا دی، بس یہ آپ کے لیے بہترین رہے گا، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کی زندگیوں میں عورتوں کی اہمیت کیا ہے، ان کے رشتوں کی اہمیت کیا ہے۔ جو ماں ہیں، جو آپ کی بہن ہے، جو آپ کی بیویاں ہیں، جو آپ کی بہنیں ہیں، جو آپ کے خاندان کو سنبھال رہی ہیں، آپ کی نسلوں کو آگے بڑھا رہی ہیں، ان ساری چیزوں کو ہم ایک بار پھر بھی جائزہ لیں گے جو یہ کیس آگے بڑھے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ سارے اس واقعے کے بارے میں اپنے کمنٹس میں اظہار ضرور کریں گے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو کام ہوا ہے ٹھیک ہوا ہے ہماری سوسائٹی میں؟ کیا اس طرح کے واقعات ہونے چاہیے تھے، نہیں ہونے چاہیے؟ میں پختون ماؤں سے بات کر رہی ہوں کہ کیا آپ اپنے بیٹوں کی پرورش کرتے ہوئے ان کو یہ بات دماغ میں نہیں ڈال سکتی کہ یہ غیرتیں صرف عورتوں کے نام پر نہیں ہوتی، مردوں کے بھی کردار غیرت کے معاملات ہوتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کو یہیں تمام کرتی ہوں، لیکن اس کے بعد ہم اگلے جو معاملات اس کیس کے چلیں گے ان پر بات کرتے رہیں گے۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔